जंगल में मौत की सी खामोशी तारी थी और वो अफरियत गार की छत की जानिब अपना लंबोतरा मुंह उठाए कुछ सूंघने की कोशिश कर रही थी। रात के सन्नाटे में जन्म लेने वाली एक अजीब कहानी जो आपको वर्तई हैरत में डाल देगी। ये रात के तकरीबन 8:15 बजे का वक्त होगा। एक बड़ी सी जीप में 5 अफराद मौजूद थे। ड्राइविंग सीट पर एक छोटे कद का मोटा और इंतहाई भदी शक्ल सूरत का शख्स बैठा बड़े बेढंगे अंदाज में स्टीयरिंग घुमाने में मसरूफ था। इसके जीप चलाने के अंदाज से यूं लग रहा था जैसे इसने अभी नई नई ड्राइविंग सीखी है। इसके बराबर में खूबरू नौजवान बैठा था जिसके चेहरे पर बशाशत नुमाया थी। वो अपने पीछे बैठी 3 खवातीन से खुशगपियों में मसरूफ था। इन 3 खवातीन में कदरे अधेड़ उम्र की औरत भी थी जिसके सर के दूध की तरह सफेद बाल अंधेरे में खूब चमक रहे थे। इसके साथ एक नौजवान औरत जिसने हल्का सा मेकअप किया हुआ था बड़ी खुश दिखाई दे रही थी। साथ ही एक 16-17 साल की लड़की बैठी कानों में माइक्रोफोन लगाए मोबाइल पर म्यूजिक सुनने में मगन थी। वो इन सब की मजेदार बातों से बेनियाज म्यूजिक पर हल्के हल्के थर्रा रही थी। जीप को लगने वाले झटकों से साफ जाहिर था कि जिस रास्ते पर वो आगे बढ़ते जा रहे हैं वो इंतहाई मखदूश हालत में था। वो चूंकि पहली बार इस तरफ जा रहे थे इसलिए इन्हें कतई अंदाजा नहीं था कि ये बहुत पुराना रास्ता इस रेस्ट हाउस की जानिब जा रहा था जहां इस वक्त वो सब पहुंचने के लिए बेताब थे। कुछ ही देर में वो सब एक साफ रास्ते पर पहुंच गए जो सीधा रेस्ट हाउस की जानिब जा रहा था। इस बात का यकीन इन्हें दाएं जानिब लगे एक छोटे से बोर्ड को पढ़कर हुआ जिस पर रेस्ट हाउस लिखा होने के साथ साथ एक तीर का निशान भी सुर्ख रंग से बना हुआ साफ दिखाई दे रहा था। सफर करते हुए इन्हें तकरीबन 2.5 घंटे हो चुके थे। आमतौर पर शायद ये रास्ता आधे घंटे में ही तय हो जाता, लेकिन चूंकि रास्ता काफी खराब हालत में था इसलिए इन्हें एहतियात करना लाजमी थी। जो वो आगे बढ़ते जा रहे थे रात अंधेरी होती जा रही थी। अब तो इन्हें जंगल के अंदर जाता हुआ रास्ता भी तय करना था। रास्ते के दोनों जानिब बड़े बड़े तनावर दरख्त किसी देव की मानद खड़े दिखाई दे रहे थे जिन्हें देखकर हैबत तारी हो रही थी। लेकिन वो मुसलसल सफर करते रहे। इसी तरह खुशगपियों में वक्त गुजरता रहा और अभी वो दूर दिखाई देने वाली रेस्ट हाउस की लाइट से काफी दूर थे कि अचानक पाकिस्तान फॉरेस्ट इंस्टीट्यूट पेशावर से डिग्री हासिल करने के बाद फहद ने मुलाजमत की तलाश शुरू कर दी। और ये किस कदर मुश्किल तरीन काम था ये तो उसे उस वक्त पता चला जब वो खुद इस मैदान में उतरा। काफी भाग दौड़ करने के बाद उसे पाकिस्तान के एक दूर दराज इलाके में वाक़े एक जंगल में फॉरेस्ट ऑफिसर की मुलाजमत मिल गई। तनख्वाह कलील थी लेकिन इसने मरता क्या न करता के मिस्दाक इसे भी कबूल कर लिया, सिर्फ इस गर्ज से कि चलो कुछ तजर्बा ही सही। घर में वो अपने माँ बाप का इकलौता बेटा था, कोई और बहन भाई थे ही नहीं, इसलिए वालिदैन की आंखों का तारा था। वालिदैन ने इसके बावजूद कि इसकी अभी कोई मुलाजमत नहीं लगी थी इसकी अपने खानदान में एक अच्छी लड़की देखकर शादी कर दी थी। इसने बहुतेरा शोर मचाया कि इसे अभी अपने पांव पर खड़ा होने दें, लेकिन इसके वालिदैन ने इसकी एक ना सुनी और फौरी तौर पर शादी करके ही दम लिया। फहद के वालिद चूंकि एक सरकारी महकमे के रिटायर्ड ऑफिसर थे इसलिए घर की गुजर बसर इनकी मिलने वाली पेंशन से हो रही थी। वो अब इसकी मुलाजमत की उम्मीद लगाए अच्छे दिनों के इंतजार में थे। उसे बचपन से ही जंगलों में घूमने का बहुत शौक रहा था। अक्सर दोस्तों के साथ आसपास के छोटे छोटे दरख्तों के झुंड में परिंदों के शिकार के लिए निकल जाता था, इसलिए वहीं से फॉरेस्ट ऑफिसर बनने का शौक परवान चढ़ने लगा। और फिर ये शौक इस कदर बढ़ा कि इसने पाकिस्तान के एक अच्छे इंस्टीट्यूट से फॉरेस्ट ऑफिसर की डिग्री लेकर ही दम लिया। डिग्री लेने के बाद हर बच्चे का यही ख्वाब होता है कि उसे फौरी कोई अच्छी जॉब मिल जाए, लेकिन हर ख्वाहिश पूरी होने के लिए नहीं होती है। ये बात उसे भी काफी अरसा ख्वार होने के बाद पता चली। फिर काफी दौड़ धूप के बाद जब जॉब मिली भी तो एक छोटे से जंगल में जहां सारा दिन दरख्तों की लकड़ी चुराने वालों का पीछा करना और फिर इन्हें पकड़कर कानून के हवाले कर देना शामिल था। गो कि इसे ये जॉब कतई पसंद नहीं थी, लेकिन फिर भी वो इससे करने पर तैयार हो गया था। मुलाजमत का अपॉइंटमेंट लेटर मिलते ही इसने फौरी तौर पर अपनी ड्यूटी ज्वाइन करने की ठानी और इसी के नतीजे में आज वो अपनी वालदा, बीवी और साली के साथ रेस्ट हाउस की जानिब बढ़ते चले जा रहे थे। इसके लिए उन्होंने तैयारी में काफी वक्त जाया कर दिया था, इसलिए इन्हें यहाँ पहुँचते पहुँचते काफी देर हो चुकी थी। रास्ता चूंकि बहुत खराब था इसलिए भी इन्हें कलील फासला भी काफी दूर महसूस हो रहा था। इसकी बीवी कजलबाश एक पढ़ी लिखी खातून थी जिसने पाकिस्तान की अच्छी यूनिवर्सिटी से बायोलॉजी में मास्टर किया था।
اور اس سلسلے میں اس کی کئی قسم کی ریسرچز بھی انٹرنیشنل میگزینوں میں نمایاں شائع ہو چکی تھی۔ اس کی چھوٹی بہن سہرش بھی BBA کر رہی تھی اور گھومنے پھرنے کی شوقین تھی، اسی لیے جب فہد نے انہیں اپنی جاب کے سلسلے میں اس جنگل میں بنے ہوئے ریسٹ ہاؤس کے متعلق بتایا تو وہ بھی ان کے ساتھ ہی یہاں آنے کے لیے تیار ہو گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ قزل باش کی والدہ بھی ان کے ساتھ ہی یہاں اس لیے چلی آئی تھی کہ وہ دیکھنا چاہتی تھی کہ جہاں یہ لوگ جا کر رہنا چاہتے ہیں وہ کسی قدر محفوظ جگہ ہے اور مزید کہ وہاں انہیں کسی قسم کی کوئی تکلیف تو نہیں ہوگی۔ کار انہیں ایک رینٹ کار سے مل چکی تھی، لیکن جو ڈرائیور انہیں سونپا گیا تھا وہ لگتا تھا جیسے نیا ڈرائیور بنا ہو، اس لیے اس کی ڈرائیونگ مہارت زیادہ اچھی نہ تھی۔ فہد نے اپنے والدین کو وہیں بلانے کا کہہ کر ان سے اجازت لی تھی اور انہوں نے بھی اس کے اچھے مستقبل کی خاطر نہ چاہتے ہوئے بھی انہیں یہاں آنے کی اجازت دے دی تھی، لیکن ان کے چہروں سے صاف لگتا تھا کہ وہ ان کے یوں دور جانے سے زیادہ خوش نہیں ہیں۔ رات کا اندھیرا گہرا ہوتا چلا جا رہا تھا، جیپ اپنی نپی تلی رفتار سے آگے بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ راستہ بے حد خراب تھا، یوں لگتا تھا جیسے کسی نے لمبے عرصے تک اس راستے کو صاف نہ کیا ہو۔ دور بہت دور اب انہیں ریسٹ ہاؤس کی لائٹس دکھائی دینے لگی تھی، لیکن ابھی وہ ان سے بہت دور تھی، لیکن لائٹس کو دیکھ کر انہیں کسی قدر حوصلہ ہوا تھا۔ ابھی وہ کچھ ہی دور بڑھے ہوں گے کہ اچانک جیپ کے سامنے ایک گیدڑ اچھلتا ہوا گزرا۔ یوں اچانک اسے اپنے سامنے دیکھ کر ڈرائیور نے یکدم جیپ کو ایک جانب گھما دیا، ورنہ جیپ الٹتے الٹتے بچی۔ یوں اچانک لگنے والے جھٹکے سے وہ سب بھی ایک دوسرے پر گر پڑے اور فہد کا سر بڑی زور سے سامنے والے شیشے سے جا ٹکرایا، لیکن اس نے جلدی سے اپنے ہاتھ آگے کر کے خود کو بچایا۔ ابھی وہ سیدھے بھی نہیں ہو پائے تھے کہ اچانک دائیں والے درختوں سے ایک بہت بڑی بھیانک چیخ سنائی دی۔ چیخ اس قدر خوفناک تھی کہ درختوں پر بیٹھے پرندے اچانک شور مچاتے ہوئے آسمان کی جانب اڑنے لگے، اور اس کے ساتھ ہی ایک جانب سے بڑی بڑی چمگادڑوں کا غول کہیں سے اڑتا ہوا ان کے سامنے سے گزر گیا۔ خدا کی پناہ، اس قدر بڑی چمگادڑیں تو انہوں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھی تھی۔ وہ سیاہ رنگت والی بڑی بڑی جسامت والی بہت خون آشام قسم کی لگ رہی تھی۔ رات کے سناٹے میں ایک ویران راستے پر یوں اچانک ایک خوفناک چیخ سن کر ان سب کے دل دہل سے گئے تھے۔ وہ خوفزدہ نظروں سے اسی جانب ٹکٹکی باندھے دیکھ رہے تھے جس طرف سے چیخ کی باز گشت ابھی بھی ان کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ فہد بیٹا، یہ سب کیا تھا؟ اس کی ساس نے بہت گھبرائے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ فہد تو خود آنکھیں پھاڑے جنگل کے اندر دیکھنے کی ناکام کوشش کر رہا تھا، لیکن اس کے باوجود اسے وہاں کچھ دکھائی نہ دے رہا تھا۔ ڈرائیور تو یوں بیٹھا تھا جیسے کاٹو تو لہو نہیں۔ کچھ دیر تک وہ سب سکتے کسی حالت میں بیٹھے رہے، پھر اچانک جیسے گاڑی کو کسی نے بڑی زور سے ٹکر مار دی ہو، وہ سب یوں اچھل پڑے جیسے کسی نے گاڑی کو زمین سے اٹھا کر اوپر کی جانب اچھال دیا ہو۔ پھر گاڑی یوں ہچکولے کھانے لگی جیسے کسی بچے کی واکر ہو۔ یا اللہ، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ فہد کی ساس کی گھبرائی ہوئی آواز سنائی دی، لیکن وہ سب خوفزدہ نظروں سے ایک دوسرے کی جانب دیکھ رہے تھے۔ ان کے منہ خوف کی شدت سے مکمل کھلے ہوئے تھے۔ فہد نے یکدم ڈرائیور کو جلدی سے گاڑی ریسٹ ہاؤس کی جانب دوڑانے کا کہا، اور ڈرائیور جیسے اس کا حکم ملنے کا انتظار ہی کر رہا تھا۔ یہ سنتے ہی اس نے جلدی سے گاڑی کو گیئر لگایا اور پوری رفتار سے کچے راستے پر دوڑانے لگا۔ اب اسے اس بات کی بھی پرواہ نہ تھی کہ راستہ خراب ہے۔ جیپ بندوق سے نکلی ہوئی گولی کی مانند تیزی سے کچے راستے پر دوڑتی چلی جا رہی تھی۔ پھر کچھ ہی دیر بعد انہیں ریسٹ ہاؤس کی روشنیاں دکھائی دیں جو کم از کم 100 فٹ کے فاصلے پر رہ گئی تھی۔ محفوظ پناہ گاہ پر نظر پڑتے ہی جیسے ان کے جسموں سے اطمینان کی گہری سانس خارج ہوئی۔ نزدیک پہنچتے ہی ڈرائیور نے جلدی سے جیپ ایک اور جانب روکی اور تیزی سے نیچے اتر کر جیپ کا پچھلا دروازہ کھول کر اس میں رکھا سامان نکالنے لگا۔ فہد نے بھی اس کام میں اس کی مدد کی۔ تینوں خواتین بھی جیپ سے اتر کر ریسٹ ہاؤس کے برآمدے میں جا کھڑی ہوئی تھی۔ خوف سے ان کے چہرے پیلے پڑے ہوئے تھے۔ اتنی دیر میں ایک دروازہ کھلا، اس میں سے ایک ادھیڑ عمر کا شخص جو چہرے مہرے اور لباس سے ملازم لگ رہا تھا نکلتا دکھائی دیا۔ یہ اس ریسٹ ہاؤس کا پرانا ملازم رحمو تھا۔ اسے دیکھتے ہی ڈرائیور نے جلدی سے اسے سامان اندر لے جانے کا کہا۔ اس نے بھی جلدی سے انہیں سلام کرتے ہوئے سامان اٹھایا اور انہیں بھی اپنے ساتھ اندر کی جانب چلنے کا اشارہ کرتے ہوئے قدم بڑھا دیے۔ وہ بھی اس کا اشارہ پاتے ہی جلدی سے اس کے پیچھے لپکے۔ Please like, comment and subscribe the channel Shehzad Khan Horror Stories and thanks for watching.